गुज़श्ता 24 घंटे में जो अहम खबरें हैं उनमें से 2-3 अहम खबरें जो हम आपके सामने रखेंगे नाज़रीन। सबसे पहली खबर तो एक अफसोसनाक वाक़या है जो पेशावर में पेश आया, खुदकश हमला हुआ। इसकी डिटेल हम आपको सामने रखेंगे। और उसके अलावा नाज़रीन, सुहेल अफरीदी इनमें एक अहम इक़दाम जो सामने आया है वो भी हम आपके सामने रखेंगे। और नाज़रीन, जो ज़िमनी इलेक्शन थे उसका रिज़ल्ट क्या हुआ और क्या लोगों की राय है और क्या फिर फतह के जश्न मनाए गए, उसकी हम एक बड़ी ही अहम वीडियो आपके सामने रखेंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, सबसे पहले हम एक अफसोसनाक वाक़या जो पेशावर में खुदकश हमला एफसी का को हेडक्वार्टर है उस पर हुआ। और नाज़रीन, इसकी डिटेल आपके सामने आ चुकी होगी कि एक दहशतगर्द, उन्होंने मेन गेट पे दहशतगर्द ने जो है वो खुद को धमाके से उड़ाया और 2 दहशतगर्द अंदर दाखिल हुए और फिर उन्होंने जो है वहाँ फायरिंग करके 3 एहलकार जो हैं उन्हें शहीद कर दिया। फिर उसके बाद जो है वो जो दहशतगर्द हैं वो भी जहन्नम वासल हुए, उनको फायरिंग करके जहन्नम वासल कर दिया गया। और नाज़रीन, ये जो वाक़या पेश आया, ये इसके फ़ौरन बाद जो ज़ख्मी थे उनकी इयादत के लिए जो है वो सुहेल अफरीदी हॉस्पिटल पहुंचे। और उसके फ़ौरन बाद नाज़रीन जो जनाजा हुआ तो वहां पर भी सुहेल अफरीदी पहुंचे। और ये मनाज़र नाज़रीन आप देख रहे हैं। और वहां हमारी जो अफवाज है उनके अहम आला ओहदेदार वो भी मौजूद हैं, सुहेल अफरीदी भी मौजूद हैं। और ये जो मनाज़र हैं ये आपके सामने हैं कि उनके जनाजे में जो है उन्होंने शिरकत की है। और ये नाज़रीन मनाज़र आपके सामने हैं। और ये एक बहुत ही मुस्बत तस्वीर नज़र आ रही हैं। और ये मुस्बत इक़दाम सुहेल अफरीदी और हमारे अदारे जो हैं ये एक बेहतरीन इन मनाज़र को कहा जा सकता है और अच्छा स्टेप कहा जा सकता है कि हम आहंगी नज़र आनी चाहिए और नाज़रीन हम आहंगी होनी चाहिए। और ये आपको पता ही है कि इस चीज़ को कोई झुटला नहीं सकता कि दहशतगर्दी के वाक़यात हो रहे हैं, ना सुहेल अफरीदी झुटला सकता है, ना कोई आवामी जो लोग हैं वो झुटला सकते हैं। ये एक हकीकत है कि खैबर पख्तूनख्वा में ये वाक़यात दहशतगर्दी के हो रहे हैं। और नाज़रीन, इससे निपटने के लिए आपको पता है कि जो बाहम हमारे अदारे हैं उनका जो है लोगों के साथ और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के साथ जो है रिलेशन होना और बाहिमी जो थोड़े बहुत इख्तलाफात है उनको दूर करना बेइंतहा ज़रूरी है ताकि ये जो बढ़ती हुई दहशतगर्दी है इसे रोका जा सके। तो ये जो आप तस्वीर और ये मनाज़र देख रहे हैं नाज़रीन, तो ये गुज़श्ता रोज़ जो ये वाक़या और उसके नतीजे में नाज़रीन ये जो मनाज़र है ये इंतहाई जो है ये अफसोसनाक तो हैं, मगर ये वाक़या तो हुआ और ये नाज़रीन ज़ख्मी भी लोग हुए और उनका जनाजा भी शुहदा का जो है वो हुआ। मगर ये जो शिरकत सुहेल अफरीदी की करना और हमारे अदारों का मौजूद होना ये एक अच्छा और मुस्बत जो कदम है सुहेल अफरीदी की तरफ से, ये जो है ये कहा जा सकता है। और आने वाले दिनों में देखना होगा कि क्या सूरत हाल होती है और क्या इस ऑपरेशन के मुतल्लक जो भी आवाम के खदशात हैं या केपी के हुकूमत के खदशात हैं क्या वो दूर हो सकेंगे और बाहम एक इत्तफाक राय कायम हो सकेगी।
یہ ہمیں آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا اور ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ تو ناظرین، اب آ جاتے ہیں کہ یہ جو الیکشن ضمنی ہوئے پنجاب بھر کے مختلف صوبوں میں، تو اس کے رزلٹ جو اناؤنس ہوئے، تو بہت سارے ناظرین آپ نے دیکھا کہ جو اینکر ہیں ان کے جو رپورٹ آئی، اور انہوں نے بڑے بڑے نامور اینکر جو ہیں انہوں نے کہا دھاندلی نہیں دھاندلا ہوا ہے۔ تو یہ اس دھاندلے کے نتیجے میں ناظرین وہ ہری پور کا جو الیکشن ہے وہ کس طرح ان کے رزلٹ تبدیل کیے گئے، اسی طرح جو مختلف جو الیکشن کے رزلٹ ماضی میں بھی تبدیل کیے گئے، اور اب بھی وہی رویہ جو ہے وہ جاری ہے۔ اور ناظرین، یہ اس بار ایک نیا اسٹریٹجی تیار کی گئی کہ ان کو رزلٹ جو ہے موقع پر، جو فارم 45 ہے، جو موقع پر رزلٹ دیے جاتے ہیں، وہ جو ہیں وہ انہوں نے رزلٹ جو ہیں حاصل کر لیے، اور اپنے موبائل میں رزلٹ ان کے پاس موجود تھے، اور فارم 45 جو ہے وہ بھی حاصل کیا، مگر اوپر سے جو اناؤنس رزلٹ آیا تو وہ وہاں اوپر سے تبدیل کر دیا گیا، اور وہ اپنا موبائلوں پہ دکھا رہے ہیں کہ یہ موقع پر تو ہم جیت رہے تھے، اور جو ہمیں رزلٹ ملا اس میں تو ہم جیت رہے تھے۔ یہ ایک نیا طریقہ کیا گیا کہ چاہے بھئی یہ ثابت کیا گیا کہ چاہے آپ جو مرضی کر لیں، جو کچھ بھی کر لیں، مگر مرضی جو ہے اس وقت جو ہے وہ حکومت کی ہوگی، جو برسر اقتدار حکومت ہے، اور اس کی مرضی ہوگی وہی چلے گی۔ اور وہ کہتے ہیں کہ دھاندلی نہیں، وہ اینکروں کا کہنا یہ ہے کہ بہت بڑا دھاندلا ہوا ہے۔ تو یہ ناظرین، ایک ہم نے آپ کو اس سلسلے میں ایک ویڈیو ہم نے آپ کو دکھانی ہے کہ یہ جو الیکشن ہوئے اس کی جیت کی خوشی میں جو ہے طلال چودھری جو ہیں وہ ایک جشن کی ویڈیو آ رہی ہے۔ اب یہ میں آپ کے سامنے ویڈیو تو رکھ رہا ہوں ناظرین، یہ آپ دیکھیں، مگر یہ ویڈیو اب یہ نہیں پتہ چل رہا کہ یہ اے آئی کی بنی ہے یا واقعی جینین یہ جشن کی ہے، اور یہ کب کی ہے۔ اگر یہ اے آئی سے بنی ہے تو تب بھی میں معذرت چاہتا ہوں، اور قبل از وقت معذرت کر رہا ہوں۔ اگر یہ تازہ ویڈیو ہے تو یہ جشن جو ہے یہ منایا جا رہا ہے، اور یہ جو الیکشن ہوئے اس پر کتنے سوالیہ نشان ہیں، اور مگر یہ جو جشن ہے یہ بھی آپ مناظر دیکھ لیں ناظرین۔ تو ناظرین، ہمیں دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔